ਤੇ ਲਾਈਵ ਬੜੀ ਬੜੀ ਚੱਲਣਾ ਪਿਆ सिग्नल मसला करूँ तो ये कम होना ना सर्विस तो नहीं पता पूरी लोरी हर पास है ये रोला। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान सेमीफाइनल के साथ कहते खुश आमदीद यंगस्टर काजी मेहरा टकराएगी इस वक्त जवाद 11 गंभीर के साथ और बल्लेबाजी के जोर दिखाएंगे उबैदुल्ला जदून उनका साथ देंगे इमरान और दूसरी जानिब पहला ओवर करेंगे कौन करता है ना मैं बूट शूट ला शाहजेब क्या नहीं पहला ओवर करेंगे मिकिल साहब और कैसा बैटिंग चलो जी कोई नहीं आसा एग्री हो गया वैसे ना मैं खेड़ो ना कैसा चलिया साहब जवाब भैया क्या ना मेहमान है ना तुसा फिर सोनिया बाला करने आते आउट शाउट हो गया हारी गया तो फिर खफकी बनसी आग सुन के इरफान भी अच्छी गया सा फेयर क्रिकेट नहीं हो इसलिए आता एविको शाहजेब पहला बॉल पहला छक्का आज कोई तारीख रकम होगी जरूर इस ग्राउंड में एक बार एक छक्का सुबह तारीख ही रखो बड़ी पीछे BFL गंभीर एक बार फिर शाहजेब इस बार एक रन मिल जाएगा 2 बाले 7 रन हो चुके हैं लाइटर मारा है तो वो बात चाहिए 2 पे 7 हो चुका है वंस अगेन शाहजेब और इस बार शॉट खेले कोई फील्डर नहीं है खास दूर से फील्डर बॉल के ताकुब में 1 रन और 2 रन से यहाँ पर मिल जाएगा मजीद 2 रन का हो जाएगा इजाफा 3 बालें हो चुकी है मजमुआ पहुंच चुका है 9 पर वंस अगेन स्लो वन था इस बार शॉट खेले दरख्त के साथ लगा ये शॉट और 1 और 1 2 रन हासिल कर चुके हैं वंस अगेन क्या नहीं स्टाइलिश एलिगेंट शॉट इमरान आड़े हाथों लिया है शाहजेब कियानी को अब की बार शाहजेब की दाल नहीं थी गलने वाली और इस बार भी एक और बुलंद दोबारा चक्के के साथ ओवर का किया इख्तिताम मजमूआ जा पहुंचा एक ओवर के इख्तिताम पर कितना 23 रन एक ओवर 23 रन गेंद गई अच्छी नहीं मुड़ जाए और देखा था गेंद जिला गछा था हेलो उठा के पहला बॉल ओ माय वर्ड स्मार्ट बॉय वालेकुम अस्सलाम गफरान अब्बास सऊदी अरब से और पहला बॉल डॉट हो चुका है एक बार फिर जवाद और इस बार बॉल ही घुमा दिया है बॉल खान जदून दूसरा सेमीफाइनल किन टीमों का है वो हो चुका है वो सेमीफाइनल हो चुका है सुम्मा की टीम फाइनल में पहुंच चुकी है ये सेमीफाइनल है इसके बाद फाइनल मुकाबला होगा जो जीतेगा वो सुम्मा स्ट्राइकर के साथ फाइनल में टकराएगा एक बार फिर जवाब दौड़े आए डाउन द लेग साइड वी विल डिलीवरी वाइड बॉल है वंस अगेन जवाब इस बार मिसफील्ड 2 रन मिल जाएंगे सरकारी दुखी शायद की टीम टूर्नामेंट से हो चुकी है बाहर राई की टीम हो चुकी है बाहर टूर्नामेंट से अब जो बाकी हैं 2 टीमें जो आपके सामने नजर आ रही हैं ये और एक सुमा स्ट्राइकर की टीम बाकी है बस कुछ ही लम्हात के बाद यहाँ से भी फैसला आ जाना है कौन सी हो जाएगी बाहर ये जगह डेरी क्याला है वीसी डेरी क्याला
ایک بار پھر سلور ون تھا, شاٹ کھیلے ہیں اب کی بار گراؤنڈ شاٹ ہی ہے. 1 اور 2 رنز حاصل کر لیے ہیں. 2 کے بعد 2 ہی پر اتفاق کریں گے بلے باز. ایک بار پھر ڈاؤن دا لیگ سائڈ ویوے ڈیلیوری. ونس اگین جواد, یہ پہنچی گیا پرا, پہنچی گیا نکے تو پرا لنگی کیا بال یا ہو رہا ہے. فائنل نہ مزاج سی. اس بار بھی گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں اور 2 رنز مل جائیں گے مزید. اس سے پہلے بلندوں والا چھکا لگایا ہے. اوور ہوا ہے اختتام پر. سکور رئیس 43 رنز. جواد بھائی آپ شہزیب بھائی سے پیچھے, آپ نے اوور میں صرف 20 رنز دیے, انہوں نے 23 دیے. سلطان پہلا بال لیے ڈاؤن دا لیگ سائڈ ویوے ڈیلیوری. وائٹ بال سے آغاز کیا ہے. انہیں 3 لگاتار وائٹا سٹیا پھر بھی وہ چاہیے. ایک بار پھر سلطان, 6 رنز یہاں پر مل جائیں گے. چھکا ہے بھائی, چھکا ہے, باؤنڈری سے بہت باہر جا رہا ہے. 6 رنز ہے, 6 رنز ہے. رائی والوں کی ٹیم باہر ہو چکی ہے. چھکا لگ چکا ہے اس بال پہ بھی. 50 ہو چکے ہیں اور اگلی ہی بال پہ عمران کو کیا ہے بولڈ. کم از کم 3 نہ بنانے دیکھی کی نہیں 50 رنز ہو چکے ہیں. ایک بار پھر سلطان دوڑے آئے. نو بال, امپائر کا اشارہ. 9 بال ہو چکی ہے اور سکور ہو چکا ہے 51. Oh my goodness. فرحان بابا سب کوئی بیچ بچا کر بھاگے تھے بال کے پیچھے, لیکن قسمت اچھی ہے. گرمی ہے جی بالکل. اور عبید جدون آؤٹ ہو جائیں گے. فری ہٹ تھی, کیچ آؤٹ نہیں تھا, رن آؤٹ ہو چکے ہیں البتہ. رضوان عباسی وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ, خیر و عافیت سے. ایک بار پھر سلطان اپنے بالنگ کے نشان سے. اس بار ایج ہوا, ٹاپ ایج ہونے کے بعد بال کیا ہے 2 پانی لگ کے گیا ہے نا بال, وہ پانی ابھی لگا نا. 4 رنز مل جائیں گے مزید. 4 رنز کا ہو جائے گا اضافہ. بال اندر پانی نہیں لگا نا بال. نہ پانیاں بھی کھلی کے بال دیتا ہے. سلطانہ دور سی ونس اگین سلطان. Oh my goodness. نہیں لگتا ہے کہ ایک بڑا ٹوٹل سیٹ ہوگا. کتنا ہو گیا 62 ہو چکے ہیں
اور ابھی تک کا 65 IS ہے. آپ دیکھتے ہیں ہوا نا 65 آنا بات ہوئی کیا. Once again Sultan. Waiver delivery 63 on the board. Once again Sultan. اس بار شاٹ کھیلے, گراؤنڈ شاٹ ہے, فیلڈر میں بال کے تعاقب ہے. 3 اور 4 رنز یہاں پر مل جائیں گے. 67 رنز ہو چکے ہیں اور اس ٹورنامنٹ کا ہائی سکور ہو چکا ہے ینگ سٹار قاضی میرا کی جانب سے. 67 پہ مجموعہ جا پہنچا. 68 رنز کا ٹارگٹ ہے. 68 رنز بنا رہے ہیں. 3 اوور میں 68 رنز کا ٹارگٹ ہے. کس وجہ کاشی کرن عرفان بھائی جی سلطان پور گیا عرفان خورشید کو ہم نے اوپنر بھیج دیا اپنی سائڈ سے. عرفان اور سلطان بس ایک بھائی فائنل رہ گئے. عرفان خورشید پونجل بابا ٹارگٹ آئی تھنک 68 ٹارگٹ 68 ٹارگٹ بہت بڑا ہے جی. ساکو بھائی نکلی ہاں چاچوں کی لاؤ دو ہوگی چابا سلطان چاہیے کھیلنا. اس کے بعد فائنل کھیلا جائے گا جی ینگ سٹار قاضی میرا ورسز سما اسٹرائکر. اچھا میچ دیکھنے کو ملے گا, اچھی دونوں سائڈز. بال ہے فرحان بابا, نہیں ملا
लास्ट बारी बदी इरफान भाई, इरफान भाई, ओए अफोज ओ गचू सा टास मार बैद नाल ओ खैर ओ बैद भाई ओ टास कर गिनो आज कैच बाबा इरफान भाई को खिलाने का कोई फायदा नहीं हुआ, उन्होंने छक्का नहीं लगाया अभी तक। अच्छा आ जाए इरफान भाई आ जाए। ओ मारो